अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, 7th क्लास कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूँ ठीक ही होंगे। प्यारे बच्चों, आप लोग अपनी उर्दू की बुक का पेज नंबर खोलेंगे 34, जिसमें आपके पास सबक आया हुआ है आइए पाकिस्तान की सैर करें। ठीक है, हमने इस सबक को स्टार्ट कर रखा है। हमने जो है और सुबह बलूचिस्तान के बारे में हमने पढ़ लिया था। आज हम नेक्स्ट पेज पे चलते हैं, अगले सूबे के बारे में पढ़ेंगे। सबक के स्टार्ट में ही मैंने आपको बता दिया था कि हम पाकिस्तान की सैर में पाकिस्तान के सूबों के बारे में पढ़ रहे हैं। सबसे पहले हमने सुबह बलूचिस्तान के बारे में पढ़ा। आज हमने स्टार्ट करना है सुबह पंजाब के बारे में पढ़ना होगा। ठीक है, हम अपने इस लेक्चर में लेक्चर नंबर 10 में सुबह पंजाब के बारे में पढ़ते हैं। आइए मेरे साथ साथ पढ़ेंगे। जहाँ मुश्किल अल्फाज होंगे मैं आपको बताती जाऊँगी और मैंने आपके लिए बाकायदा तौर पे ये लिख भी रखे हैं। ठीक है बेटा, पढ़िए मेरे साथ। पंजाब दो लफ्ज़ों पंच और आप से मिलकर बना है। पंच के मायने हैं पाँच और आप के मायने पानी के हैं। गोया पंजाब के मायने हुए 5 दरियाओं की सरजमीन। इस सूबे की सरहदें भी बाकी तीनों सूबों से मिलती हैं। पंजाब का दारुल हुकूमत लाहौर है। इसे पाकिस्तान का दिल कहा जाता है। ये शहर सदियों से इल्म सकाफ़त का मरकज़ रहा है। इल्म और सकाफ़त तहज़ीब के मायने में आता है। मुल्तान, फैसलाबाद, सियालकोट, गुजरांवाला और बहावलपुर का शुमार पंजाब के बड़े शहरों में होता है। पेज टर्न करें। फैसलाबाद को पाकिस्तान का मैनचेस्टर कहा जाता है। ठीक है, मैनचेस्टर का मतलब ये होगा कि इंग्लिस्तान का वो शहर जो कि इंग्लिस्तान का वो शहर है जो कपड़ा के कारखानों की वजह से बहुत ज़्यादा मशहूर है। ठीक है, जिसे जो है उसका पाकिस्तान का मैनचेस्टर भी कहा जाता है उसे। आगे पढ़ते हैं। यहाँ कपड़ा बनाने की सनत है। सनत कहा जाता है बेटा कि कारीगरी या हुनर या महारत को खेलों के सामान और आलाते जराही बनाने में सियालकोट का कोई सानी नहीं। खेलों का सामान आलाते जराही होता है चीर फाड़ के आलात या औजार। ठीक है, जो अमूमन ऑपरेशन के लिए डॉक्टर लोग अपने आलात इस्तेमाल करते हैं, उन्हें आलात जराही का नाम दिया जाता है। सियालकोट का कोई सानी नहीं, कोई दूसरा जो है नेमुल बदल नहीं या कोई दूसरा नहीं है, इसकी तरह नहीं है, मिसल इसकी तरह। अजीम फ़लसफ़ी शायर अल्लामा मोहम्मद इकबाल इसी शहर में पैदा हुए थे। वज़ीराबाद में आला किस्म के चाकू छुरियाँ बनाई जाती हैं। गुजरात की पहचान उम्दा किस्म के फ़र्नीचर के साथ पंखा साजी की सनत से भी है। गुजरांवाला में बिजली से चलने वाली अशिया मसलन वाशिंग मशीनें, पंखे, रूम कूलर और हीटर बनते हैं। चिन्योट में बना हुआ फ़र्नीचर अपनी मिसाल आप है, कोई दूसरा मतलब अपनी मिसाल आप होना मुहावरा यहाँ पे इस्तेमाल किया गया है कि इसका कोई सानी नहीं, इस जैसा कोई दूसरा जो है नहीं बना सकता। पंजाब की ज़मीन नहायत ज़रख़ेज़ है। ज़रख़ेज़ ज़मीन का होना, जहाँ ऐसी ज़मीन जहाँ पे जो अच्छी फसल देती हो तो उसे ज़रख़ेज़ ज़मीन का नाम दिया जाता है। यहाँ बेहतरीन नहरी निज़ाम मौजूद है। ज़मीन की ज़रख़ेज़ी की वजह से यहाँ फसलें खूब उगती हैं, बहुत ज़्यादा उगती हैं, अच्छी मिक़दार में होती हैं। गंदम, कपास, गन्ना और चावल यहाँ पैदा होने वाली मशहूर फसलें हैं। छांगा मांगा का जंगल अपनी नौइयत के लिहाज से दुनिया में इनफरादियत रखता है। नौइयत किस्म, इनफरादियत, मुनफरिद होना। ये 12,510 एकड़ पर फैला हुआ है। ये दुनिया का सबसे बड़ा जंगल है जिसे खुद उगाया गया है। ठीक है बेटा, यहाँ पे आपको बता दिया गया कि छांगा मांगा एक ऐसा जंगल जिसे खुद अपने इंसान ने अपने हाथों से लगाया है। ठीक है, चुलिस्तान के रेगिस्तान भी इस सूबे में है। रेगिस्तान सहरा को कहा जाता है। सूबे पंजाब में चुलिस्तान के रेगिस्तान हैं।
کھیوڑا کے مقام پر دنیا کی دوسری بڑی نمک کی کان ہے۔ پنجاب میں کوئلے کے بھی وافر ذخائر موجود ہیں۔ کوئلے کے بھی وافر ذخائر ہونا، بہت زیادہ ذخائر ہونا۔ اس کے علاوہ پنجاب میں ساہیوال کے قریب ہڑپا سے ملنے والے آثار قدیمہ بھی خاص اہمیت رکھتے ہیں۔ آثار قدیمہ مطلب پرانی نشانیاں۔ سندھ کو مہران کے نام سے بھی پکارا جاتا ہے۔ اب دیکھیں، ہم نے یہاں صوبہ پنجاب کے بارے میں پڑھ لیا، اب ہم جو ہے پاکستان کے صوبہ سندھ کے بارے میں سٹارٹ کریں گے۔ آئیے پڑھتے ہیں۔ سندھ کو مہران کے نام سے بھی پکارا جاتا ہے۔ سندھ کا لفظ سندھو سے نکلا ہے۔ سنسکرت میں سندھو دریا کو کہتے ہیں۔ دریائے سندھ کی وجہ سے اسے یہ نام دیا گیا ہے۔ یہاں کا دارالحکومت کراچی ہے۔ یہ پاکستان کا سب سے بڑا شہر ہے۔ اسے روشنیوں کا شہر کہا جاتا ہے کراچی کو۔ پاکستان کی سب سے پہلی بندرگاہ بھی کراچی میں ہی ہے۔ بانی پاکستان قائد اعظم محمد علی جناح رحمۃ اللہ علیہ کا تعلق کراچی سے تھا۔ ان کا مزار بھی کراچی میں ہے۔ مزار یعنی ان کا مقبرہ۔ محمد بن قاسم نے 712 میں راجہ طاہر کو شکست دی، ہرا کر اور سندھ کو فتح کر لیا۔ محمد بن قاسم کے حسن سلوک سے، اچھے برتاؤ سے متاثر ہو کر غیر مسلموں کی ایک کثیر تعداد، بہت زیادہ تعداد، حلقہ بگوش اسلام ہو گئی، مطلب اسلام قبول کر لیا۔ تاہم اب بھی سندھ میں ہندو قوم خاصی بڑی تعداد میں آباد ہے۔ سندھ کی آبادی کا 7.5% ہندو آبادی پر مشتمل ہے۔ سندھ میں بولی جانے والی بڑی زبان سندھی ہے۔ وادی سندھ کی تہذیب نہایت قدیم ہے، پرانی ہے۔ موئنجو سے ملنے والے آثار قدیمہ یہاں کے قدیم لوگوں کی فنی مہارت اور اعلیٰ معیار زندگی کا پتہ دیتے ہیں۔ فنی مہارت، اپنے ہنر میں ماہر ہونا، اعلیٰ معیار زندگی مطلب زندگی کا درجہ بتانا۔ یہاں تک بیٹا ہم نے سبق پڑھ لیا۔ ہم انشاءاللہ بقیہ سبق ہم انشاءاللہ کل پڑھیں گے۔ اس کے ساتھ میں آپ کو جو کام دے رہی ہوں میں نے آپ کے لیے لکھ رکھے ہیں اس سبق کے الفاظ معنی۔ ہم پڑھتے ہیں سبق ہمارے پاس۔ آئیے پاکستان کی سیر کریں۔ آج ہم لیکچر نمبر 10 پڑھ رہے ہیں، ٹھیک ہے۔ ہمارے پاس پہلا لفظ ہے ثقافت، تہذیب۔ مانچسٹر انگلستان کے ایک شہر کا نام جو کپڑے کے کارخانوں کی وجہ سے مشہور ہے۔ صنعت، کاریگری یا ہنر، آلات جراحی، چیر پھاڑ کے آلات۔ ثانی، مثل یا دوسرا۔ زرخیز، جہاں فصل اچھی ہو۔ نوعیت، قسم۔ انفرادیت، منفرد ہونا، الگ ہونا۔ وافر ذخائر، زیادہ ذخائر۔ آثار قدیمہ، پرانی نشانیاں۔ مزار، مقبرہ۔ فتح، کامیابی۔ شکست دینا، ہرانا۔ حسن سلوک، اچھا برتاؤ۔ حلقہ بگوش اسلام، اسلام قبول کرنا۔ فنی مہارت، ہنر میں ماہر ہونا۔ معیار زندگی، زندگی کا درجہ۔ ٹھیک ہے بیٹا، یہ سارے الفاظ معنی آپ نے اچھی طرح سے تیار کرنے ہیں، اور اس سے پہلے جو آپ کو کرائے گئے ہیں انہیں بھی آپ تیار کریں گے۔ میں آپ کو ہوم ورک بتا دیتی ہوں۔ ہوم ورک میں نے آپ کو جو ہے سبق کے الفاظ معنی آپ یاد کریں گے۔ چھوٹے بھائی کے نام خط لکھیں، بری صحبت سے بچنے کی اسے تلقین کرنی ہے۔ اردو گرامر کے پیج نمبر 246 پر جو ہے یہ خط دیا گیا ہے، یہ دیکھیں، اور خط نمبر 5 ہے آپ کے پاس۔ چھوٹے بھائی کے نام خط، بری صحبت سے بچنے کی تلقین یا نصیحت کرنا، ٹھیک ہے۔ آپ کو جس طریقے سے خط سمجھایا گیا ہے، جو طریقہ آپ نے لکھنا ہوگا، امتحانی مرکز، پھر آپ ڈیٹ لکھتے ہیں، پیارے بھائی اور علی بھائی کا نام لکھیں گے، پھر آپ جو ہے اگلی لائن میں السلام علیکم لکھتے ہیں۔ السلام علیکم کے میم سے آپ خط لکھنا شروع کرتے ہیں، اور نیکسٹ لائن آپ پھر شروع سے شروع کرتے ہیں۔ یہ طریقہ ہوگا آپ کے پاس خط کا۔ جب آپ کا خط جو ہے پیراگراف میں مکمل ہونے کے بعد جب آپ اینڈ کرتے ہیں تو آپ نے والسلام لازمی لکھنا ہوگا، اور یہ ہمیشہ سائڈ پہ لکھا جاتا ہے، تو آپ یہاں کر کے لکھیں گے، ٹھیک ہے۔ پھر اس طرح سے آپ اپنا نیم رائٹ کریں گے۔ یہ ہوگا آپ کے پاس جو ہے ہوم ورک۔ یہ تھا آپ کے پاس لیکچر نمبر 10۔ آئیے پاکستان کی سیر کریں۔ ہم انشاءاللہ اگلے لیکچر میں اب ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔